ना ही कुछ माह रमज़ान शरीफ का एहतराम है, ना ही कुछ इनको ईवान बाला के तक़द्दुस का ख़याल है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप तमाम बहन भाई अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत के साथ होंगे। अल्लाह ताला आप सब पर अपना करम और फजल फरमाए। अल्लाह ताला आप सबको अपनी रहमतों के साए में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। तो इन्हीं दुआओं के साथ करते हैं अपनी वीडियो का आगाज़। जिस तरह ये लोग ज़ातियात पर उतर आए हैं, इनको ना अपनी उम्र का ख्याल है, ना अपने माह रमज़ान का ख्याल है, ना ही इनको अपने 10, 15, 20 दफ़ा MNA बनने का ख्याल है, ना ही इन्हें ये अपने वज़ीर बनने का ख्याल है, ना ही इन सब को कौमी असम्बली का जिस तरह तक़द्दुस पामाल किया गया है, ना ये सब उनका ख्याल है। इनको ये अपने आप को वाम के नुमाइंदे कहलाते हैं। तो क्या ये पढ़े लिखे और ये इस तरह के इंसान होते हैं, इस तरह की गुफ्तगू करते हैं जिनको पता ही नहीं है गुफ्तगू करने का तरीका और सलीका, कहाँ बैठे हैं, किस जगह पर बैठे हैं, वाम की नुमाइंदगी कर रहे हैं। वाम भूख के लिए मर रही है, वाम आटे के लिए मर रही है। तो ये क्या कर रहे हैं, तमस्करियाँ मजाक उड़ा रहे हैं, एक दूसरे की तज़हीक कर रहे हैं, ज़ातियात पर उतरे हैं। ना इनको कुछ शर्म है, ना इनको कुछ हया है। जो ये अल्फाज बोलते थे ये उनके अल्फाज हैं, वही बैठकर डेस्क बजा रहे हैं, तमस्करियाँ उड़ा रहे हैं। बात कर रहा हूँ राना तनवीर की। देखो जिस तरह इन्होंने कल कौमी असम्बली के फ्लोर पर बैठकर या उधर बैठकर तकरीरें की हैं, तो जितनी दुनिया थी वो ऐसे था जैसे सारे जानवर हैं। आगे से कुछ बोल नहीं रहा था, सब डेस्क बजा रहे थे। जिस तरह उसने इमरान खान की या कोई भी इंसान हो उसकी ज़ातियात पर हमले किए, उसको कितने गंदे अल्फाज से इसने पुकारा, उसकी वाइफ के बारे में क्या क्या अल्फाज बोले, और जो जुमले कहे कि इसका बेनोई ये कहता है कि ये झूठ है बनोई की है, मुँह से कभी किसी ने कोई अल्फाज नहीं सुने हैं। तो फ़ैज़ल नियाज़ी की बात कर रहा था, तो फ़ैज़ल नियाज़ी उसका बेनोई है इमरान खान का, लेकिन आज तक उसने इस तरह के जुमले नहीं किए। तो ये उसकी ज़ातियात पर हमले कर रहे हैं, उसको नाकाम करने के लिए, उसको ज़हनी टॉर्चर देने के लिए। तो वो इमरान खान है, लेकिन वो अकेला है, वाम की दुआएं हैं, वो घबरा नहीं रहा। ठीक है, ये आपने पहले भी इस तरह के हरबे इस्तेमाल कर चुके हैं। आपको पता है रियाम खान उसकी सबका जो वाइफ थी उससे आपने ये किताब लिखवाई थी उसके ख़िलाफ़। तो ये सब बर्दाश्त वो कर चुका है, उसमें हौसला है, उसको पता है ज़हनी टार्चर ये करने के माहिर हैं। ये वकीलों की, ये जजों की, ये सबका आर्मी की ये टेपें चलाते हैं, ये सब ब्लैकमेल करते हैं, ब्लैकमेलर हैं। इनको कोई जो है वो किसी की इज़्ज़त का, किसी की बेइज्जती का कोई ख्याल नहीं है। इनके जो मन में आता है वो करते हैं। सिर्फ़ और सिर्फ अपनी करप्शन छुपाने के लिए इन्होंने हर चीज़ को जरमगाल बनाया हुआ है। तो ये ऐसा नहीं चलेगा ना। तनवीर जो कल बेहयाई वाली बातें उस वान में बैठकर कर रहा था, बजाय इसके कि ये बातें करता, मुल्क की अवाम के लिए सोचता, मुल्क की अवाम के लिए कोई कानून पैदा करते बनाते कि वो गरीब अवाम आटे के लिए मर गया। कितने बंदे मरे हैं, ठीक है, वो मर रहे हैं, और आप जो हैं वो बातें कर रहे हैं किसी की ज़ातियात पर, किसी को जो है बुरा डिसाइड करने के लिए। तो आपको ये बातें जेब नहीं देती। और एक असम्बली के रुकन होने के नाते आपको शेम आनी चाहिए। शेम यू। बेशर्मी, बेगैरती, बेहयाई की सारी हदें आपने पार कर दी हैं। कोई भी करे तो हम इसकी मुखालफत करेंगे। तो आप लोगों को बजाय उस वान में बैठकर वाम के फ़ैसले करने चाहिए। आप एक बंदे को टारगेट कर रहे हैं, और जो डेस्क बजा रहे हैं, कुछ शर्म होती है, कोई हया होती है। अपनी उम्र का हया कर लें, अपने तजर्बे का हया कर लें, अपनी 10 दफ़ा वज़ीर बने हैं उसका हया कर लें। तो आपको ये बातें जेब नहीं देती हैं। इस तरह आप लोगों ने अपना आपका मजाक उड़वाया है। आप मत सोचें कि मैंने यानी आप लोगों ने ये बातें करेंगे, उसकी ज़ात पर टैग करेंगे, वो घबरा जाएगा, डिसहार्ट हो जाएगा, पीछे हो जाएगा।
وہ نہیں پیچھے ہٹے گا، ٹھیک ہے. اس نے کہا تھا میں گولی کھا لوں گا، موت قبول کر لوں گا، ان لوگوں کی غلامی جو ہے یہ ان کے آگے جھکوں گا نہیں. ابھی بھی جو فیصلہ وہ کہتا ہے میں بیٹھنے کے لیے تیار ہوں، لیکن ان کے ساتھ کسی قسم کا کوئی ایسا جو ہے وہ معاہدہ نہیں کروں گا جس سے کمپرومائز ہو ان کی کرپشن پر، چوری کے خلاف. تو جتنے مرضی ہے مقدمے اس کے خلاف آپ بنا لیں، جتنی مرضی ہے ٹارگٹ کر لیں اس کو، اس کی فیملی کو، آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے. آپ ایکسپوز ہو چکے ہیں، ٹھیک ہے، آپ ایکسپوز ہو چکے ہیں. آپ جو بھی کر رہے ہیں اپنے لیے تباہی کا سامان برباد کر رہے ہیں، کیونکہ آپ میں حوصلہ نہیں ہے الیکشن لڑنے کا. تو جس طرح یہ قوم، یہ عوام، یہ حکمران انشاءاللہ بنانا ریپبلک نہیں بننے دیں گے. قانون اور آئین کی پاسداری ہوگی. تو جس طرح یہ آج فیصلہ ہیرنگ ہوئی ہے، جج صاحب نے کی ہے، تو اس میں بالکل عوام کو تیاری کرنی چاہیے اور بالکل آئین کی پاسداری اور قانون کی پاسداری کرنی چاہیے. ان لوگوں کو عوام جس طرح یہ بکواسیات کر رہے ہیں، ان لوگوں کو ووٹ کے ذریعے آپ لوگوں نے جو ہے جتنے بھی ہیں سب نے ووٹ کے ذریعے ان کو اس طرح کی شکست دینی ہے کہ یہ یاد رکھیں کہ آئندہ اس طرح کی حرکتیں نہیں کرنی. یہ ملک غریب عوام کا ملک ہے، اپنی عوام کے لیے سوچنا ہے. لوٹنے ہم نہیں دیں گے اس ملک کو. آپ نے بہت لوٹ لیا پہلے، تو اب آپ کا عوام میں جانے کا حوصلہ نہیں ہے. تو آپ یہ حربے استعمال کر رہے ہیں کہ عمران خان کو نکرے لگاؤ، پھر ہم اپنی کرپشن اور جو ہے وہ اس طرح کر کے تو الیکشن جیت جائیں گے اور آگے جائیں گے. تو میری دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے جتنے بھی ادارے ہیں ان کو ذہن صاف کریں، آئین اور قانون کی پاسداری کرتے ہوئے جو حق اور سچ کا فیصلہ ہے وہی سنائیں. حق اور سچ کا ساتھ دینے کی توفیق دے اللہ تعالیٰ سب کو. جو جس کا کام ہے اسی کو ساجے، اسی کو کرنے چاہیے، مداخلت نہیں کرنا چاہیے. تو باقی 30 سالوں کا 3 سال میں آپ موازنہ کریں تو وہ نہیں کیا جا سکتا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے. ان وانوں میں بیٹھ کر بجائے کسی کی تصحیح کرنے کے عوام کے لیے سوچیں، عوام کے لیے فیصلہ کریں، نہ کہ یہ کسی کی تصدیق کریں، کسی کی فیملی کو ٹارچر کریں، کسی کی فیملی کو بلیم کریں اور اس کو برا بلا کہیں. اتنے واہیات الفاظ تھے رانا تنویر کے، اور وہ ہنس رہے تھے، مذاق اڑا رہے تھے، ڈسک بجا رہے تھے. تو یہ خود سچیں اپنے گریبان میں جان کر کچھ شرم ہوتی ہے، کچھ حیار ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ نیک حکمران دے اور ملک کے لیے اور عوام کے لیے اور اپنی رعایا کے لیے سوچے. تو اللہ تعالیٰ میرے اور آپ تمام لوگوں کے ایمان کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری نسلوں کو تا قیامت ایمان پر قائم اور دائم رکھے، اور جو ہماری نسلیں ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی ایمان پر قائم اور دائم رکھے. آمین ثم آمین. انہی ڈھیر ساری دعاؤں کے ساتھ ہی آپ تمام بہن بھائیوں سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.